वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। काबीना की लड़ाई का किस्सा अभी तमाम नहीं हुआ था कि रवा हफ्ते एक के बाद एक तकरीर जो कि पार्लियामेंट के फ्लोर से की गई, उनकी गूंज मुल्क के अंदर और बाहर सुनाई दे रही है। पहली तकरीर वज़ीर हवाबाजी चौधरी गुलाम सरवर साहब ने की और उनका ये कहना था कि PIA के हादसे पे उन्होंने जो बात की उस पर उन्होंने कहा कि शिकार होने वाले तैयारे से मुतल्लिक बात करते हुए उन्होंने पार्लियामेंट को जब इब्तदाई रिपोर्ट से आगाह किया तो उन्होंने धमाका खेज इंकशाफात किए। उनका ये कहना था कि मुल्क में 860 ऑन ड्यूटी पायलट्स में से 262 यानी 30% 30% के लाइसेंसेस जाली या मशकूक हैं। उनका मजीद क्या कहना था, जरा मुलाहिजा फरमाएं। मैं करनी चाह रहा हूं, इसका इम्पैक्ट क्या होगा दुख के साथ बताना पड़ता। पाकिस्तान में टोटल 860 एक्टिव पायलट्स हैं, तो उनमें से 262 ऐसे पाए गए कि उन्होंने खुद एग्जाम नहीं दिया, उनकी जगह किसी ने एग्जाम दिया। हम दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है कि हमारे पायलट्स जिसमें से 262 आउट ऑफ 860 30% ऑलमोस्ट उनके लाइसेंसेस फेक हैं, लाइसेंसेस ठीक नहीं है, उन्होंने एग्जाम्स प्रॉपर नहीं दिए, खुद नहीं दिए, उनका वो फ्लाइंग एक्सपीरियंस नहीं है। अब इस बयान से मुल्क के अंदर जो बिजली गिरनी थी वो तो गिरी, लेकिन आलमी सतह पर हर मेजर न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन की ये टॉप स्टोरी बनी हुई है। इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने PIA और सिविल एविएशन अथॉरिटी के लाइसेंसेस और सेफ्टी के मयार पर तशवीश का इजहार किया है। PIA स्पोक्स पर्सन ने डॉन न्यूज़ को बताया कि PIA ने 150 पायलट्स को ग्राउंड कर दिया है, जबकि दूसरी जानिब PIA सरबराह एयर मार्शल अरशद मलिक की जानिब से सिविल एविएशन अथॉरिटी को लिखा गया एक ख़त मंजर आम पर आ गया है, जिसमें वो CAA से मशकूक लाइसेंस रखने वाले पायलट्स के नामों की लिस्ट मांग रहे हैं। एंड माइंड यू, ये एक ही दिन की खबर है। इसी तरह पायलट्स एसोसिएशन पैल्पा का कहना है कि उनको किसी तरह के नोटिसेस जो हैं, जो उनके पायलट्स हैं, उनको किसी किस्म के नोटिसेस जारी नहीं हुए। वजीर साहब के बयान से एक कंफ्यूजन मची हुई है। साथ ही साथ ये सवाल भी उठ रहा है कि क्या वजीर साहब ने बयान देने से पहले इसके असरात का जायजा नहीं लिया था। PIA जिसकी कारकर्दगी और शोहरत पहले ही खस्ता हाल है, उस पर इस बयान से क्या मजीद आफतें आ सकती हैं, और खुदा न खास्ता PIA को किसी तरह के आलमी बैन के खतरे का सामना तो नहीं होगा। अच्छा, मजे की बात यह कि 2011 में इंडिया में इन्हीं इल्जामात पर 4000 पायलट्स की तहकीकात की गई, लेकिन जिस अंदाज में वहां खामोशी से काम किया गया और कौमी वकार को दाव पर लगाए बगैर किया गया, क्या यहाँ ये तरीका नहीं अपनाया जा सकता था। इस हफ्ते की दूसरी तकरीर कल वजीर आजम साहब ने पार्लियामेंट में की। असेंबली की आन बढ़ाते हुए वजीर आजम साहब ने बड़े जामे और धीमे अंदाज में अपनी हुकूमत की माशी, दाखिली और खारजी महाजों पर जारी कारकर्दगी का भरपूर दिफा किया। उन्होंने पॉइंट बाय पॉइंट बताया कि तबाह हाल मईशत कहाँ थी और उसको उठाकर कहाँ ले गए, मगर कोरोना ने सब बिगाड़ दिया। उन्होंने जोर दिया और ये फरमाया कि कोरोना पर कोई कन्फ्यूजन नहीं है और ना ही हम कोरोना की आड़ में ख़राब कारकर्दगी को छुपा रहे हैं। पहले दिन से कोरोना पर कंफ्यूज नहीं, बिल्कुल क्लियर है। वजीर आजम की कोरोना पर क्लैरिटी के दावों की ब्रेकिंग न्यूज़ मुल्क के मीडिया चैनल्स पर अभी चल ही रही थी कि वजीर आजम ने उसामा बिन लादेन को शहीद करार दे दिया। इसके बाद आलमी मीडिया में फिर से वजीर आजम की दहशतगर्दी से मुताल्लिक कन्फ्यूजन पर चर्चा होने लगा। ट्विटर ट्रेंड्स में पाकिस्तान की दहशतगर्दी से मुताल्लिक रियासती पॉलिसी पर फिर सवालात उठने लग गए। बिलखुसूस भारतीय मीडिया जो कि चीन से पिटाई लगने के बाद अपनी चोटें सेक रहा था, फिर पाकिस्तान पर तरह तरह के सवालात उठाने लग गया। इस तमाम सूरत हाल में ये सवाल ज़रूर उठा है कि कोरोना पर क्लियर विजन देने का दावा करने वाले वज़ीर आज़म साहब उसामा बिन लादेन पर फिर से कंफ्यूज क्यों हो गए हैं। क्या वज़ीर आज़म साहब से अल्फाज के चुनाव में गलती हुई? और सबसे अहम बात यह कि उसामा के लिए शहीद का एक लफ्ज़ कहकर वज़ीर आज़म ने क्या अपनी तकरीर के अहम नुकात को जो है वो तवज्जो हटाने वाली कन्फ्यूजन उसके लिए खुद उन्होंने फैला दी है। आज हम पार्लियामेंट में जो ये तमाम तकरीरें हुई हैं उन पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से हमारे साथ खेलदास कोहिस्तानी साहब मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ रुबीना खालिद साहिबा जो हैं वो मौजूद हैं। कमल जोसेफ साहिबा हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन कर रही हैं और साथ ही साथ जो पायलट्स हैं उनका व्यू पॉइंट लेने के लिए हमारे साथ कैप्टन नादिर खान मौजूद हैं। आप फॉर्मर पायलट PIA के भी हैं, इसके अलावा आप कमर्शियल पायलट भी हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। गुफ्तगू का आगाज़ अगर मैं कैप्टन साहब आपसे करूँ, कैप्टन साहब, क्योंकि
कि आपने एक जो PIA है, जो हुकूमती इदारा है, उसमें भी आपने काम किया है, साथ ही साथ आप एक कमर्शियल पायलट भी हैं। तो मुझे बताइए, जिस किस्म के ये इल्ज़ामात लग रहे हैं, क्या आपकी नज़र से या आप डू यू नो ऑफ सच पीपल जिनके लाइसेंसेस जाली हैं या जिन्होंने पेपर्स खुद नहीं दिए हैं, आपकी नज़र में इस तरह के लोग हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखिए जी, PIA की जो रिक्वायरमेंट है, स्क्रूटनी होती है, वो बड़ी बेसिक और बड़ी नॉर्मल प्रोसीजर की है, जिसके अंदर वो आपको कहते हैं कि आपकी इंटरमीडिएट या बैचलर्स की डिग्री की रिक्वायरमेंट है और आपकी फ्लाइंग के सर्टन लाइसेंस CPL लाइसेंस इशू करता है सिविल एविएशन। तो जब हम फ्लाई कर रहे हैं, हमारे बराबर में जो भी फ्लाई कर रहा है साथ में हमें, दे आर वेरी प्रोफेशनली ट्रेन्ड बाय PIA और उनका स्टैंडर्ड ऑफ ट्रेनिंग PIA का बहुत हाई है। उसमें हमारे साथ वो ट्रेनिंग फ्लाई कर रहे होते तो हमें तो बिल्कुल वो रिस्पॉन्सिबल और अप टू डेट। अब एक चीज ये थी कि एक दफा ये आया कि इन्होंने बोला कि सारी डिग्रीज को रिव्यू किया जाएगा और लाइसेंस को रिव्यू किया जाएगा। तो जिन लोगों की डिग्रीज का इशू आया था उन लोगों को बताया कि उन्होंने उनको क्लैरिफाई करवाया। जिन लोगों के CPL या ATPL के इश्यूज आए तो उन लोगों ने CA किया, उन्होंने उसे डिस्कस किया। अब CA ने ये लाइसेंस इशू किए हुए हैं तो दे आर ऑथेंटिक फॉर PIA एंड फॉर एनी, किसी भी एयरलाइन के लिए वो जेन्युइन चीज। जब एक दफा CA की स्टैंप उस पर आ गई, अब बैकग्राउंड में कता कलामी की माफ़ी कैप्टन साहब, अगर मुझे ये बताइए, तो अब आप ये कह रहे हैं कि CAA की स्टैंप यानी कि सिविल एविएशन अथॉरिटी की जो है वो स्टैंप लाइसेंसेस पे आती है, फाइनल लाइसेंस अथॉरिटी देने वाले, लाइसेंस ऑथराइज करने वाली जो इदारा है वो सिविल एविएशन अथॉरिटी है। तो क्या अगर इस तरह के इल्ज़ामात लग रहे हैं कि लाइसेंसेस जाली हैं, एग्जाम्स नहीं हुए, तो क्या इसमें सिविल एविएशन का डिपार्टमेंट जो है वो इन्वॉल्व नहीं है? क्या उनकी जो लाइसेंसिंग जो या उनका जो एविएशन डिपार्टमेंट है, क्या वो इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी नहीं आती अगर इस तरह के इल्ज़ामात लग रहे हैं? क्योंकि अभी तक ये कुछ नहीं कहा गया कि अगर पायलट्स के लाइसेंसेस कैंसिल किए गए हैं तो क्या सिविल एविएशन को भी उनको भी कोई शो कॉज दिया गया, उनके खिलाफ भी कुछ हो रहा है? इस पे जरा अगर रोशनी डाल दें। देखिए जी, ये जो लाइसेंसेस हैं, ये जब सिविल एविएशन ने इशू किए हैं, ये सारे केसेस जिसके ऊपर बन रहे हैं ये वो 2014 ऑनवर्ड्स पे बन रहे हैं। 2014 ऑनवर्ड्स पे सिविल एविएशन ने फुल प्रूफ डिजिटल सिस्टम सेटअप किया, जिसमें डेस्कटॉप कंप्यूटर्स, एक इन्विजिलेटर आपके ID कार्ड को चेक करता है, सामने कैमरा लगा हुआ है, आपको विजुअली चेक करता है। अब वो और आपके थंब इम्प्रेशन से, अंगूठे के इम्प्रेशन से उसके ऊपर आपकी वैलिडिटी देखता है कि जी आपका ये शनाख्ती कार्ड है, आपका ये नाम है, सारा कुछ। अब यहाँ तक तो सिविल एविएशन ने कर लिया, अपने आप को गारंटी की जी हमने सारा टेस्ट फुल प्रूफ कर लिया। अब समहाउ किसी बैकग्राउंड में लोग अगर ये चीजों को इस तरह यूटिलाइज करते हैं, कोई क्लरिकल स्टाफ यूज करता है या कोई इस तरह करता है इनडायरेक्टली, अब वो एक किस तरह हुआ वो क्वेश्चनेबल है। अब वो सिविल एविएशन जो है, वो सिविल एविएशन ने कहा है कि जी हमने इसको स्क्रूटनी कर रहे हैं एंड ये स्क्रूटनी 2018 से हो रही है। पहले लोगों के लाइसेंसेस सिविल एविएशन ने होल्ड पे लगा दिए थे कि जी आप लोग के जरा लाइसेंस सस्पेंडेड है। Some people went to court and court gave them उनको अप्रूव किया हाई कोर्ट ने कि जी आप इनको वापस फ्लाइंग ऑपरेशंस में फ्लाई करने दें, और असेंबली के अंदर भी इसके ऊपर डिबेट हुई। लेकिन बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं अब ये कहना चाह रही हूँ आपसे कि अगर ये जाली लाइसेंसेस हैं तो इसमें सिविल एविएशन का जो लाइसेंसिंग IT डिपार्टमेंट है वो इक्वली रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी आएगी। अगर ये आते हैं, हम अभी इसको अस्यूम करते हैं कि जो वजीर साहब है ऑब्वियसली फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर उन्होंने बात की है, तो अगर ये बात सही है तो फिर सिविल एविएशन इज इक्वली रिस्पॉन्सिबल। वुड दैट बी करेक्ट? ठीक है, चले आपका डेफिनेटली करेक्ट, राइट, ठीक है। मेरे साथ इस वक्त कमल जोसेफ साहिबा जो है वो मौजूद हैं। कमल साहिबा, ये बताइए कि एविएशन मिनिस्टर ने, गुलाम सरवर साहब ने जो है ये फ्लोर ऑफ द हाउस पे बात की, उन्होंने ये कहा कि जी 150 पायलट्स जो हैं PIA के, और इन टोटल 262 पायलट्स जो हैं उनके लाइसेंसेस जाली हैं या क्वेश्चनेबल हैं। अब उसी टाइम पे जब ये बात हो रही थी तो जो CEO हैं अरशद साहब, उनका एक लेटर जो है वो मंजर आम पर आ रहा है। साथ प्रोड्यूसर अगर आप दिखा भी सकें, वो लेटर में बाकायदा ये कहा जा रहा है कि जी आपने फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर बात कर दी, ये लोग कौन हैं, हमें इनके नाम दीजिए, बिकॉज इसका मतलब कि ये लोग, इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो अभी भी जहाज़ उड़ा रहे होंगे और लोगों की ज़िंदगियाँ जो हैं उनके हाथों में होंगी, एंड क्लियरली इट इज़ नॉट सेफ। अच्छा, अब इसमें मुझे ये बताइए कि क्या वजह है कि एक तो इसको डिस्क्रीटली हैंडल नहीं किया गया,
ऊपर से जो इदारा था जिसमें बताना चाहिए था वहाँ आके नहीं बताया, पहले आके आपने जो है वो फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये बात कर दी, इदारे को आपने नहीं बताया, इससे तासुर ये मिलता है कि शायद सिर्फ ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए जो है वो किया जा रहा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच मारिया। देखिए, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करेंगे तो इतने बड़े मैटर को जिसमें तकरीबन 97 लोगों की जानें गई हों और पिछले 10 से 15 सालों में कितने सारे जो क्रैशेस हैं उस सब की इंक्वायरी है, तो वो किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ही बात की जा सकती है। और पॉलिटिकल फोरम भी कोई छोटा फोरम नहीं है, पार्लियामेंट इज़ द मेन फोरम और बड़ा सीरियस फोरम है, और जो बात वहाँ पे की जाती है वो ऑन रिकॉर्ड आती है। कता कलामी की माफ़ी कमल साहबा, मार्क्स स्कोरिंग सिर्फ 16 मई 2016 को ही हो सकती है। कता कलामी की माफ़ी, मुझे ये बताइए कि आपने कहा कि इस वक्त जो है वो उस वक्त 150 पायलट्स जो हैं PIA के उनकी जाली डिग्रियां हैं या उनके क्वेश्चनेबल डिग्रीज हैं, आपने इदारे को नहीं बताया। उस वक्त भी कई पायलट्स फ्लाइट्स लेके गए हुए थे और उनमें से भी वो हो सकते हैं, इदारा आपसे पूछ रहा है कि भाई हमें तो बताएं, ये आपने मुनासिब नहीं समझा या वजीर साहब ने मुनासिब नहीं समझा कि उनको बताया जाए? पहले फ्लोर ऑफ द हाउस पे आके ये कहना ज़रूरी था। देखिए फ्लोर ऑफ द हाउस की तो उन्होंने 22 मई को ये बात कंफर्म की थी कि 22 जून को मैं ये रिपोर्ट आएगी, फोरेंसिक रिपोर्ट या जो ऑडिट रिपोर्ट आएगी इन्वेस्टिगेशन, वो मैं आके इंशाल्लाह ताला 22 जून को इसको सबमिट भी कराऊंगा और बताऊंगा भी। तो 22 को वो रिपोर्ट भी आ गई थी, वेबसाइट पे भी डाल दी गई, और 24 को उन्होंने आके बयान दिया है। अब अगर मुझे 2 मिनट दीजिएगा, देखिए माजी में भी इस तरह के किस्से होते रहे, ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं आया है। सेनेट की जो कमेटी है एविएशन की, उसमें मुशाहिदुल्लाह साहब के मेरे पास सामने पड़ा हुआ है, उनका बयान है कि जाली डिग्री की वजह से किसी को बेरोज़गार नहीं करना चाहिए, मुशाहिदुल्लाह खान साहब। और ये इन्होंने PIA के उस वक्त मुलाजमीन की जाली डिग्री की बात हुई थी। इससे पहले एक कोर्ट में केस भी गया हुआ है जिसके ऊपर स्टे लिया गया है, और उसमें भी ये बात हुई थी। उसमें कम से कम 8 से 12 ऐसे केसेस थे और स्पेसिफिकली पायलट से रिलेटेड थे कि जिनके बारे में बताया गया था कि उनके पास एविएशन से रिलेटेड जो डिग्री है वो जाली है और वो किसी तरीके से भर्ती हुए हैं। तो ये कोई आज फर्स्ट टाइम नहीं हो रहा है, कोई नई चीज़ नहीं है जो सामने निकल के आई, ये पहले हुई है लेकिन पहले हश कर दी गई है। बात सारी है कि जब इदारों में पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स होंगी, सिफारिशों के थ्रू लोगों को रखा जाएगा, लेफ्ट राइट किया जाएगा, और इसमें चैंपियन रही है माजरत के साथ पीपल्स पार्टी, बहुत चैंपियन रही है इस चीज़ में। तो इन चीज़ों का नुकसानात और रिपरकशंस आते हैं। बात सारी है मारिया कि प्रोसीजर क्या होना चाहिए था क्या नहीं, वो अब डिटेल्स तो वजीर खुद बता सकते हैं, मैं क्योंकि एविएशन से मेरा ताल्लुक नहीं है। मैं ओवरऑल एक सिर्फ इतना बता दूं कि 97 अमवात जो हुई हैं अभी, उसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारे बहुत सारे ऐसे लोग थे। चलो ठीक है, मैं भी हो सकती थी, आप भी हो सकती थी, बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। तो आपने इदारे को अगर ठीक करना है, आपने इंस्टीट्यूशन की रीबिल्डिंग करनी है, तो आपको ये अल्टीमेटली इस प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। आपका पॉइंट आ गया, लेकिन मसला यहाँ पे ये है कि सेनेट की कायमा कमेटी में अगर बात हुई तो वो क्लोज डोर में हुई। 8 से 12 लोग इज समथिंग डिफरेंट व्हेन यू से कि 30% हमारे पायलट्स जो हैं उनकी जाली डिग्रियां हैं या क्वेश्चनेबल डिग्रियां हैं। तो उसको मैं ज़रा आपको दिखाना चाहती हूँ और फिर अपने अपोजिशन के मेंबर्स के पास भी आऊँगी। प्रोड्यूसर साहब ज़रा दिखाइए कि आलमी मीडिया CNN पे हमारे बारे में क्या चली हुई थी। A third of pilots not actually being qualified to be flying planes. Richard, what do you make of this story and how prevalent is this elsewhere? This is the most extraordinary story in aviation. A country is admitting that there are dubious pilots' licenses in the commercial airline sector. Beggars belief, and must raise some very serious questions about safety of airlines in Pakistan. You know, you need to get air miles in order to gain experience, but the idea that they never took the exam is quite frankly terrifying. So I'm glad you're equally outraged, Richard. Most extraordinary story in aviation history. ये पहले नहीं हुआ कभी, और अगर पहले हुआ होता तो इसका आलमी मीडिया इस तरह जो है वो उसको नहीं उठाता। खेलदा साहब, आप मुझे बताइए कि आप क्या समझते हैं कि क्या ये पसे पर्दा चीज़ें नहीं हो सकती थी जिस तरह आलमी मीडिया अब इसको उठा रहा है और जिस तरह सवालात उठाए जा रहे हैं हमारी पूरी एविएशन इंडस्ट्री पे? आप क्या समझते हैं कि इसको बिहाइंड क्लोज डोर्स नहीं करना चाहिए था? डॉक्टर मारिया, बड़ी मेहरबानी। देखें, वजारत हवाबाजी इस मुल्क की अहम वजारत है, हर दुनिया के मुल्क की अहम वजारत होती है।
اس کا وزیر کوئی ہوا بازی والے ہوائی بیانات نہیں دیتا، پہلی بات یہ ہے۔ اگرچہ ہو سکتا ہے منسٹر صاحب کی بات ٹھیک بھی ہو، تو موصوف نے یہ جتنی جلدی میں آ کے بات کی ہے، اس سے دیکھیں یہ جو PIA تک کو نہیں بتایا کہ کون لوگ ہیں وہ، ایک قومی ادارہ ہے ہمارا، پہلے ہی خسارے میں ہے اور پاکستان ویسے ہی سفر کر رہا ہے، تو آپ نے اس ٹائم کسی سے نہ پوچھا نہ مشاورت کی، کیا جلدی تھی؟ پہلی بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ PTI کی ہر مسئلے میں PMLN کو نہ گھسیٹے یا ماضی کی حکومتوں کو نہ الزام دے یا اپنی نائلی نالائکی چھپانے کے لیے کسی نون لیگ کے لیڈر کا نام نہ لے۔ مجھے بتائیں مشاہد اللہ خان صاحب اکیلے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں؟ ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کنول شہزاد صاحبہ کو کہ یہ پائلٹ سپریم کورٹ میں گئے تھے، ان کے ثاقب نثار جو ان کے بڑے قریب تھے، ان کے آرڈر آئے تھے، وہ بھی ریکارڈ کا حصہ ہے۔ تو میں کہتا ہوں کہ یہ عجلت میں رپورٹ دی گئی ہے، اور یہ بات ٹھیک ہے۔ دیکھو مسافر جو ہوتے ہیں ان کی زندگی اہم ہوتی ہے، بالکل ان کی رسک پہ نہیں لینا چاہیے، مگر اس قسم کے جلد بازی میں بیان دینا اس ادارے کی اور اس ملک کی جتنی بدنامی ہوئی ہے، کیا جلدی تھی؟ میں سمجھتا ہوں اس سے کیا حکومت کو ملا۔ اور یہ اگر ادارہ ٹھیک کرنا ہے تو بیہائنڈ کلوز ڈورز بھی تو ہو سکتا ہے، کیونکہ اس سے جاگن سائی کتنی زیادہ ہو رہی ہے پوری ایویشن انڈسٹری کی، پاکستان کی ایویشن انڈسٹری کی، پوری دنیا میں۔ دیکھیں میں کہتا ہوں کہ ان کے پاس بات کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچنا چاہیے۔ نہ ان کا وزیر اعظم سوچتا ہے، نہ ان کے وزیر مشیر سوچتے ہیں، یہ نہیں سوچتے ہیں کہ ان نابالغ بچے جو باتوں سے اس ملک کا کتنا نقصان ہوگا، اس قوم کا کتنا نقصان ہوگا، اس اداروں کو کتنا نقصان ہوگا۔ اور اگر مشاہد اللہ خان صاحب نے کوئی فیصلہ کیا، یہ ریکارڈ پہ لے کے آئے، PTI سے ہمارے لیڈر پہ الزام نہ لگائے۔ ہو سکتا ہے دیکھیں PIA میں ہزاروں ایسے ملازمین ہیں جو 5 گریڈ کے 4 گریڈ کے، وہاں ڈرائیور بھی ہیں، لوڈر بھی ہیں، کوئی اس طرح کا کوئی بات ہوئی ہو تو کر سکتے ہیں مشاہد اللہ صاحب۔ اتنے بڑے لائسنس جعلی ڈگریاں رکھنے والوں کے لیے مشاہد اللہ صاحب کبھی بات نہیں کر سکتی۔ یہ حکومت اپنی نالائکی نائلی چھپانے کے لیے، اور جو آج پھر انہوں نے پریس کانفرنس کی، میں سمجھتا ہوں جھوٹ کے اوپر جھوٹ بول رہے ہیں۔ آج کی بھی جو پریس کانفرنس ہے، روبینہ صاحبہ کی طرف بھی چلتی ہوں، لیکن پروڈیوسر صاحب آج کی پریس کانفرنس میں جب یہ بتایا گیا کہ جی یہ جو جتنے نوٹسز گئے ہیں پائلٹس کو، ان کا ایویشن ویب سائٹ پہ جو ہے وہ سارا ریکارڈ آ گیا ہے، تو ہم نے بار بار جو ہے وہ ہم نے ٹٹولا اس کو، ایویشن کی ویب سائٹ جو ہے اس کو ٹٹولا دیکھا کہ کہاں ہے، تو وہ ہمیں تو ابھی تک کوئی ریکارڈ نہیں ملا، کچھ اپڈیٹ نہیں ہوا۔ آخری جو اس پہ آیا ہوا ہے، جو ویب سائٹ پہ آ رہا تھا، وہ پرانی چیزیں جو ہیں وہ آ رہی تھیں ایویشن کی ویب سائٹ پہ بھی، سول ایویشن کا بھی آپ دیکھ رہے ہیں، کچھ اس پہ جو ہے وہ نہیں آیا۔ تو ہم تو ابھی انتظار ہی کر رہے ہیں کہ وہ 150 پائلٹس کون ہیں، یا وہ جن کو نوٹسز ہوئے ہیں وہ پائلٹس کون ہیں، ابھی تک ہمیں کچھ پتہ نہیں چلا۔ روبینہ خالد صاحب، آپ کیا سمجھتی ہیں؟ کیا یہ دس واز اے کیس آف پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ گون اے لٹل ٹو فار وداؤٹ ریئلائزنگ کہ اس کی ریمیفیکیشنز پاکستان کے لیے، پاکستان کی ایویشن ہسٹری کے، پاکستان کی ایویشن انڈسٹری کے لیے کیا ہو سکتی ہیں؟ کیا کہیں گی اس پہ؟ دیکھیں ماریہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ آج تک اگر ان کا آپ پچھلا ریکارڈ اٹھا لیں تو انہوں نے کوئی بھی بات جو ہے کبھی بھی کسی ذمہ داری سے نہیں کی، کیونکہ ان کو یہ ادراک ہی نہیں ہے، اتنی سمجھ ہی نہیں ہے کہ جو ہم بات کر رہے ہیں وہ اب یہ اپوزیشن نہیں ہے یا کسی اپوزیشن پارٹی کا حصہ نہیں ہے، یہ حکومت کے ارکان ہیں۔ لیکن آج تک وہ یہ ریئلائز کر نہیں سکے کہ حکومت کے ساتھ ایک ذمہ داری بھی جو ہے وہ آپ کے کندھوں پر آ جاتی ہے۔ میری بہن نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ چیمپئن رہی ہے اس سارے معاملات میں، بالکل چیمپئن رہی ہے، وی آر پراؤڈ آف اٹ، ہم چیمپئن رہے ہیں لوگوں کو روزگار دینے کے لیے، لوگوں کے لیے نوکریاں دینے کے لیے، ہم نے نوکریاں چھینی نہیں ہیں لوگوں سے، اور وی آر، اگر ہم چیمپئن اس کے لیے ہمیں کہا جاتا ہے تو وی آر پراؤڈ آف اٹ۔ دوسری بات یہ ہے کہ شاہد اللہ صاحب کی بات کو پہرائے سے باہر ہو کے ایکسپلین کیا جا رہا ہے، انہوں نے یہ ریمارک کیا بھی ہوگا، لیکن شاید وہ چھوٹے موٹے جو لوڈرز وغیرہ یا اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ان کے حوالے سے کیا ہو، میں آئی ایم ناٹ ویری کلیئر اباؤٹ اٹ، وہ شاہد اللہ صاحب خود اس کو بات کریں گے۔ لیکن ماریہ بات یہ ہے، جیسے آپ نے کہا کہ جس طرح رانا ثناء اللہ کے ساتھ انہوں نے آج تک دیکھیں وہ اتنی بڑی کہانی اور پتہ نہیں کیا کیا کہ یہ ہے وہ ہے، آج تک کچھ پتہ نہیں چلا کہ وہ کیا۔ اب یہ نہ ہو کہ یہ جو بریکنگ سٹوری اپنی طرف سے لے کر آئے ہیں اس میں سے اگر کچھ نہیں نکلا، اللہ کرے کہ نہ نکلے، تو
रुबीना साहिबा, CNN पे इसको कहा जा रहा है मोस्ट एक्स्ट्रॉर्डिनरी स्टोरी ऑफ एविएशन हिस्ट्री। जी, मैं इसी पे आ रही हूँ कि आपने तो मुल्क का जो इमेज था उसका तो बेड़ा गर्क कर दिया बाद में। और खास करके देखिए, अगर ऐसी कोई शिकायत थी भी तो पहले उसको आप पूरी तरह देखें। मेरी बहन ने भी कहा कि जी फ्लोर ऑफ द हाउस जो बड़ी जिम्मेदारी से बात की जाती है, तो क्या फ्लोर ऑफ द हाउस पर ये बात भी की गई कि उसामा बिन लादेन जो है वो शहीद है, तो अगर वो भी जिम्मेदारी से बात की गई है तो फिर वो चले उस पे तो जिम्मेदारी से बात की गई है। लेकिन मेरी अपनी जो थिंकिंग है वो ये है कि इस वक्त जो है इस तरह की बातें जो इन्होंने की हैं वो मुल्क का इमेज बर्बाद करने के लिए हैं। इन्होंने किसी इदारे को नहीं छोड़ा। आप बताएं ना कि जिस इदारे की तरफ आप देखें उसकी जवाल की तरफ ले जाने के अब ये जिम्मेदार है। और PIA जो है इसके बाद मैं नहीं समझती कि इंटरनेशनली कोई लोग भी इससे ट्रैवल करना पसंद करेंगे जो इन्होंने। मैं जरा कैप्टन साहब की तरफ चलती हूँ, क्योंकि ऑलरेडी हमें जो है वो परसेप्शन इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं। बड़ी मुश्किल से हम जो है वो इसमें से निकल रहे हैं कि हम अपने ऊपर जो हमारे ऊपर दहशतगर्दी का दाग है या हमारे ऊपर जो दूसरी चीज़ें हैं, जो करप्शन है, इन चीज़ों से हम निकलें। अब इस तरह की बातें अगर आ रही हैं, और अगेन मैं वही बात करूँगी, मैं आपकी तरफ आती हूँ, मुझे ज़रा एक पॉइंट ऑफ व्यू लेने दीजिए। अगर CNN पे ये कहा जा रहा है, अगेन मैं बार बार रिपीट करूंगी, दिस इज द मोस्ट एक्स्ट्रॉर्डिनरी स्टोरी इन एविएशन हिस्ट्री के एक मुल्क खुद ये तस्लीम कर रहा है कि हमारे 30% पायलट्स जो हैं उनकी लाइसेंसेस जाली हैं। और ऑब्वियसली बहुत बड़ा जो है वो इसको कहा जा रहा है कि इससे पहले इस तरह की चीज़ कभी नहीं हुई। तो कैप्टन साहब, आप क्या समझते हैं कि इंटरनेशनली जो PIA के ऑपरेशंस हैं उन पे इसके क्या असरात मरतब होंगे, स्पेशली एक ऐसी फिजा में जब पाकिस्तान के ऑलरेडी परसेप्शन इश्यूज बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, दहशतगर्दी के ऊपर से भी हम निकल रहे हैं, बहुत इश्यूज हैं हमारे। देखिए, PIA जो है ना एक कैरियर है, और इस कैरियर को अथॉरिटी जो दी हुई है वो सिविल एविएशन ने दी हुई है, और सिविल एविएशन वर्ल्ड जो ऑर्गेनाइजेशन है ICAO उसकी एक मेंबर है। अब उस मेंबरशिप में is going to question the credibility कि सिविल एविएशन के अंदर ये ऐसा किस तरह हुआ कि उन्होंने इस तरह किसी को इजाजत दी। अब सिविल एविएशन में भी उनकी जो हायर अप्स है उनको भी नहीं पता कि किस तरह हुआ, नीचे हुआ, किस लेवल पे हुआ। अब इंटरनेशनली वो क्वेश्चन करेंगे PIA को कि उसकी जी लैंडिंग राइट्स को रोका जाए जब तक ये सिचुएशन क्लियर ना हो और काफी पायलट्स को क्लियर ना किया जाए। अब आपको मैं एग्जाम्पल देता हूँ कि वियतनाम में कुछ पाकिस्तानी पायलट्स एक्स शाहीन के और इस तरह गए हुए थे, उन लोगों को सबको ग्राउंड कर दिया गया इमीडिएट इफेक्ट से। और कुवैत में दूसरे 7 पायलट्स पाकिस्तानी थे, उनके साथ 40 इंजीनियर्स को भी जिनको लाइसेंस सिविल एविएशन से मिलता है उनको भी ग्राउंड कर दिया गया है। अच्छा कैप्टन साहब, ये तो आप बहुत बड़ी बात बता रहे हैं कि इसके जो असरात हैं वो मरतब होने लग गए हैं। मतलब वियतनाम में हमारे पायलट्स को ग्राउंड कर दिया गया, कुवैत में ग्राउंड कर दिया गया, तो इसके असरात आना शुरू हो गए, ये असरात आ रहे हैं इसके। जी कंटिन्यू कीजिए। और इस जल्दी से इस तरह स्टेटमेंट देना, देखिए जी 2 साल पहले ये इसमें कुछ कंफ्यूजन थी, कुछ पायलट्स के बारे में थी, उसको इन्वेस्टिगेट किया जा रहा था, और जो इन्वेस्टिगेशन की जा रही थी उसका प्रोसीजर था वो कोर्ट्स ने स्टे लिया। गवर्नमेंट ने उस दफा की अपोजिशन ने बोला कि जी इनको आप अभी क्लियर करें जब तक इनका सारा क्लियर नहीं था। अभी भी आज की स्टेटमेंट में ये है कि आज शक और शुबा है। कल तो था डन था कि जी ये लोग सारे फेक लाइसेंसेस के साथ फ्लाई कर, अभी बहुत मुझे जानने वाले हैं वो नेपाल में रिटायर्ड कैप्टन है वो फ्लाई कर रहे हैं नेपाल तक। उन्होंने पाकिस्तानी पायलट्स को रोक दिया गया है कि जी आप लोग की जब तक लाइसेंस की ऑथेंटिसिटी नहीं होगी हम आप लोग को फ्लाई नहीं करने देंगे। अब आपके ही लोग हैं जहाँ पे वैसे पाकिस्तान में जॉब्स बहुत कम है एविएशन के अंदर, और लोग बेचारे जाते हैं, कोशिश करते हैं कि बाहर मुल्कों में जॉब्स मिल जाए। अब आप देखिएगा कि जी एमिरेट्स ने अपनी डाउन साइजिंग के अंदर 800 पायलट निकाले, उसके अंदर भी पाकिस्तानी पायलट्स हैं। अब वो सारे आएंगे वापस, किधर जॉब्स है, क्या गवर्नमेंट लोगों की अकोमोडेट करेगी जस्ट बिकॉज अगर इसके ऊपर शक है, कुछ लोगों पे अगर शक है, उन शक के बेसिस पे आपने पूरी पाकिस्तान की एविएशन के मेहनती लोग जिन्होंने मेहनत की, ठीक है, आपने उनका रिस्क जो है वो दाव पे लगा दिया है। कमल साहब इसका अगर जवाब देना चाहें, नेपाल में पायलट्स को काम करने से रोक दिया गया है, वियतनाम में रोक दिया गया है, कुवैत में जो है वो रोक दिया गया है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे है? क्या बेहतर नहीं था? अब नहीं आप समझते कि ये बयान ओपन इस तरह नहीं दिया जाता, पसे पर्दा इस पे काम हो जाता तो शायद नौकरियां इस तरह लोगों की दाव पे ना लगती? देखिए मारिया, मुझे सिर्फ पहले जो आपने 2 कोलीग्स को मौका दिया मैं उनको रिस्पॉन्ड कर दूं।
मैं हैरान हो रही हूँ इस ढिठाई पे कि जिन्होंने इदारे तबाह किए हैं और जिन्होंने ये रास्ते खोले हैं इदारों को तबाह करने के, वो कितना आराम से आके कह रहे हैं कि जी ये सारा कुछ कर रहे हैं। मुझे बता दें कि अगर आपको अनाउंसमेंट मिले कि दिस इज योर कैप्टन स्पीकिंग फ्रॉम 38,000 उस पे फीट पे वी आर फ्लाइंग, और पता लगे कि वो फेक डिग्री वाला है, तो आपका क्या रिस्पॉन्स होना चाहिए उसके नहीं ऊपर? हुकूमत का रिस्पॉन्स ये होना चाहिए कि उससे पहले जिसकी जाली डिग्री है उसको फ्लाई ना करने दें। हम ये नहीं कह रहे, हम ये कह रहे हैं जाली डिग्री वाले को फ्लाई ना करने दे, बजाय इसके इदारे को मत बताएं आप, आके आप मीडिया पे ऐलान कर दें। पूरा आर्गुमेंट सुन लिया, लेट मी रिस्पॉन्ड। जी प्लीज। मैंने सुन लिया है जी, मुझे रिस्पॉन्ड करने दें। ये आपके जो पायलट हैं ये बताएंगे कि कुछ 1-2 साल से ऐसे नाम आइडेंटिफाई किए गए थे, और 2 साल नहीं बल्कि इससे ज़्यादा हो गए, और जब उनको बुलाया गया इंक्वायरी के लिए तो उन्होंने जाके स्टे ले लिया, और स्टे के बाद अब ये हो रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान या PIA जो है वो उनको पे भी करी है, ग्राउंड भी किया हुआ है, तो वो ग्राउंड पे है, पे ले रहे हैं, लेकिन उनको फ्लाई नहीं करवाया जा रहा है, लेकिन उनको निकाला नहीं जा सका। सो जब एक दफा आपने क्लिनजिंग के प्रोसेस में जाना है, रीवैम्पिंग के प्रोसेस में जाना है, तो ये म्यूजिक हमें फेस करना पड़ेगा। ये कोलैटरल डैमेज है, हमें इसके लिए रेडी होना चाहिए। क्लिनजिंग से वापस होगा तो इंशाल्लाह बेहतर जाएगा। तो इसके लिए आप मानते हैं कि आप रिस्पॉन्सिबल हैं? अगर जॉब जाती है तो आप रिस्पॉन्सिबल हैं? मैं आप ना 2 चीजों को कंफ्यूज कर रही हैं। जॉब्स अगर फेक, अगर एक आप कैसे कह सकती हैं जो वियतनाम में, जो कुवैत में जॉब्स हैं वो फेक है या नहीं? कंफ्यूज नहीं कर रही आप, मुझे मेरी बात पूरी सुन ले ना। आप मेरे साथ जज साहिबान वाला सलूक कर रही हैं कि मुझे गन पॉइंट पे स्टेटमेंट दे रही है। मेरी बात पूरी सुन ले, मैं बिल्कुल कंफ्यूज नहीं कर रही हूँ। आप जब तक एक क्लिनजिंग का पूरा प्रोसेस हो जाता है, उसके बाद जो बिल्कुल सही होंगे वो अपने काम पे लग जाएंगे। उसमें इशू क्या है? मुझे ये बताएं कि एक अगर फेक सर्जन आपकी सर्जरी कर रहा हो, एक फेक पायलट आपका जहाज उड़ा रहा हो, आपने नौकरियां बचानी है या इंसानों की जानें बचानी है? जी ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। दुनिया में ये कभी होता ही नहीं है। आपका पॉइंट आ गया है, पार्टी और मुशाहिदुल्लाह साहब जो नून चले आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया। मसला सिर्फ ये है कि अगर आपने पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं करना था, अगर आपने मीडिया हेडलाइंस के लिए नहीं करना था, या आपने इनको नीचा दिखाने के लिए नहीं करना था, तो कम से कम आप PIA के साथ वो लिस्टें शेयर करते, ताकि उस वक्त भी, जिस वक्त ये तकरीर हो रही थी, और आप लोगों को तो बहुत देर पहले पता चल गया था, परसों से भी पहले पता चल गया था, कई ऐसे पायलट्स होंगे जो PIA भी आपसे तस्करा कर रहा है कि आप हमें तो बताएं ये लोग कौन हैं, ताकि अभी भी लेके ही उड़ रहे होंगे लोगों को। आपने उनको भी नहीं बताया। आपने कहा पहले आके हम अनाउंसमेंट करें, उसका नेट रिजल्ट हुआ, वियतनाम में हमारे पायलट्स को ग्राउंड कर दिया, कुवैत में ग्राउंड कर दिया। आप कह रही हैं इसके लिए कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ये कोलैटरल डैमेज है। केलदा साहब, ये कोलैटरल डैमेज है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये क्लेंजिंग का प्रोसेस है। देखिए, मैं कहता हूँ कमल शहजोद साहब पार्लियामेंटर ने, मैं इनको चैलेंज करता हूँ, आप ऐसे करें, स्टैंडिंग कमेटी का जो रिकॉर्ड है वो मौजूद होगा, आप कल नेशनल असम्बली में वो लेके आएँ। अगर मुशाहिदुल्लाह खान साहब ने ये बात की है, ये मनगढ़ंत अखबारी खबरों और एक मनगढ़ंत अखबारी रिपोर्ट के बुनियाद पर या किसी मीडिया नहीं है, नहीं आप ले आए, आप पार्लियामेंट के अंदर कल ले आए, आप सेनेट की कार्रवाई स्टैंडिंग कमेटी की लेके आए, मुशाहिदुल्लाह खान साहब। अच्छा, और आप मुझे बताएं, एक अपोजिशन के सेनेटर और उसके जो चेयरमैन है स्टैंडिंग, उसके कहने पे आप सारा केस जो है उसको मलबे में डाल रही। आपसे होता तो आप ये कोरोना का अजाब भी हमारे अपोजिशन के खाते में डाल देती। आप इतने बड़े सादे और सियाने और मासूमियत से बात करते हैं, इस तरह नहीं होते, मुल्क इससे नहीं चलते, इदारे ऐसे नहीं चलते जिस तरह आप तबाही कर रही हैं पाकिस्तान की। कौन जिम्मेवार है? मुझे बताएं कि जो अगर जितने, मैं ये कहता हूँ ऑन द रिकॉर्ड कहता हूँ, अगर इसमें कोई मलवस है, कोई उसमें जिम्मेवार है, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, मगर ये कार्रवाई पहले होनी चाहिए थी। ये तरीका नहीं है जो कार्रवाई का आपने, हम उसकी मुखालफत नहीं कर रहे, मगर आपके तर्ज अमल का मुखालफत कर रहे हैं, करते रहेंगे। आप तो हर चीज़ में इस मुल्क के इदारों को दाव पे लगा रहे हैं। ये बड़ी आपने दुनिया में पाकिस्तान की रुसवाई की है। आप क्या आप मुशाहिदुल्लाह पे लगा के पूरे इस स्कैंडल को, पूरे इस माफियाज को, पूरी आपकी गलतियों को आप पायलट की बात कर रही हैं। मैं समझता हूँ इस वजीर को रिजाइन देनी चाहिए फौरी तौर पे। मुझे क्विकली ज़रा रुबीना साहिबा से पॉइंट ऑफ व्यू। रुबीना साहिबा, चले वो तो कह रही है कोलैटरल डैमेज है, क्लेंजिंग प्रोसेस है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता जागनसाई अगर हो रही है, डजंट मैटर, इट्स पार्ट ऑफ द क्लेंजिंग प्रोसेस। मुझे ये बताइए कि क्या आप समझती हैं कि जो क्लेंजिंग की बात की जा रही है ये अल्टीमेटली प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएगी, एंड मे बी इस वजह से ये बात की गई है? कामरिया में ये कह रही हूँ कि जागनसाई की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर पड़ती है, ज़्यादा पड़ती है, जिन्होंने इदारों का डैमेज किया है। जी ठीक है, आपने यू हैव हिट द नेल ऑन द हेड, क्योंकि बेसिकली ये जो प्राइवेटाइजेशन वाला सिलसिला है
یہ اس کی ایک بہت اہم کڑی ہے. اور آپ جس کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، دیکھیے ملک کی عزت اور وقار کا اگر خیال نہ ہو تو پھر باقی رہ کیا جاتا ہے. انہوں نے جس طرح سے ملک کا عزت اور وقار اس پہ کمپرومائز کیا ہے اور کہتے ہیں کہ جی اس کا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ کولیٹرل ڈیمیج ہے. دس از ناٹ کولیٹرل ڈیمیج، یہ آپ کی انٹرنیشنل ریپیوٹ ہے. اور ریپیوٹ جو ہے نا وہ سالوں میں بلکہ ڈیکیڈز میں بنتی ہے. اور اس کو ایک وزیر آ کے اپنی ایک تقریر جو پتہ نہیں کس جلدی میں تھے وہ کہ انہوں نے اپنے ادارے کے ساتھ بھی شیئر نہیں کی اور آ کے وہ میڈیا پہ شیئر کر لی. تو یہ ہائیلی ارسپانسبل بیہیویئر تھا. اور میں سمجھتی ہوں کہ ان کو فوراً سے پیشتر اس سے پہلے کہ وہ کوئی اور ڈیمیج کریں، اس سے پہلے بھی شاید وہ کوئی اور وزارت میں تھے، اب مجھے یاد نہیں آ رہی ان کی وزارت کیا تھی. وہاں بھی وہ اس میں جو پیٹرول اس میں تھے، یہ ہماری جو گیس اور بجلی کی جو وزارت ہے اس میں تھے. مجھے یاد ہے میں نے ان سے بل سمجھنے کی کوشش کی تھی، میں نے ان سے کہا تھا ذرا بل سمجھا دیں، تو انہوں نے کہا تھا دس از ٹو ٹیکنیکل. ہاں وہ بھی کوئی الٹی سیدھی. دیکھیں جب آپ نان ٹیکنیکل چلے نان ٹیکنیکل تو پولیٹیشینز نیچرلی ہر بات پہ ٹیکنیکلٹیز نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم ایک کام تو کر سکتے ہیں کہ فہم و فراست سے کام لے سکتے ہیں. یہ تو ایسی کوئی چیز ہے جو کہ عام ایک بندے کے پاس ہوتی ہے. اتنی سمجھ بوجھ تو ہونی چاہیے اگر آپ اتنی ذمہ دار پوزیشن پہ ہیں کہ آپ جب بات کریں تو اس کو پہلے آپ اینالائز کریں کہ اس کے دور رس نتائج کیا ہوں گے. آپ پہلے انٹرنل اپنا سارا معاملہ کر لیتے، اگر واقعی تب بھی آپ کو بالکل شہرت کی ہوتی تو اس طرح سے آ کے یہ جو ہے نا ان کو بیسیکلی سب کو ان کو شوق بہت ہے ماریا ٹی وی پہ آنے کا، چاہے کچھ پتہ ہے یا نہیں. چلے جی ٹی وی پہ آنے کا بہت شوق ہے. چلیں پہلے ان کے پاس پیٹرولیم منسٹری تھی، اب ان کو جو ہے وہ ہوا بازی کی منسٹری دے دی ہے. وہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ اور ٹی وی پہ آنے کا شوق تو میرا خیال ہے سی این این نے پھر کافی پورا کر دیا ہے. سی این این جس طرح کی باتیں کر رہا ہے. پروڈیوسر صاحب بریک پہ جانا ہے لیکن ایک دفعہ پھر سی این این سنوا دیجیے ذرا کیا ہے. لیکن کولیٹرل ڈیمیج ہے، کلینزنگ پروسیس ہے، کچھ نہیں ہوتا. A third of pilots not actually being qualified to be flying planes. Richard, what do you make of this story and how prevalent is this elsewhere? This is the most extraordinary story in aviation. A country is admitting that there are dubious pilots' licenses in the commercial airline sector. Beggars belief. And must raise some very serious questions about safety of airlines in Pakistan. You know, you need to get air miles in order to gain experience, but the idea that they never took the exam is quite frankly terrifying. So I'm glad you're equally out. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور کل جو پرائم منسٹر صاحب نے اسمبلی میں تقریر کی اس میں انہوں نے جب اپنے فارن پالیسی کے جو اہداف ہیں اور جو ان کی اچیومنٹس ہیں جب وہ گنوانا شروع کیں تو انہوں نے اسامہ بن لادن کا تذکرہ کیا. اور پہلے کہا کہ وہ مارا گیا، پھر کہا کہ وہ شہید تھا، پھر کہا مارا گیا، تو کنفیوژن سمجھ نہیں آئی کیا. اس پہ شہباز گل صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سلپ آف دا ٹنگ تھا اور اس کو ایک جو ہے وہ بہت ہی بڑی چیز کوئی بنائی جا رہا ہے، یہ اتنی بڑی کوئی چیز ہے نہیں. تو قمر چودھری صاحب اگر یہ بتا دیجئے، کیونکہ صرف یہاں پہ اپوزیشن اس کو بڑی چیز نہیں بنا رہی، عالمی میڈیا اگر آپ اس وقت دیکھیں تو یہ بہت زیادہ اس پہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ پاکستان، اور ہم سے پہلے بھی سوال کیے جاتے ہیں کہ ہماری کیا پالیسی ہے، گڈ طالبان بیڈ طالبان ہماری پالیسی ہے. تو پرائم منسٹر صاحب اس پہ آ کے کوئی بیان کیوں نہیں دے دیتے؟ دیکھیے جی ماریا، جو بیان کل انہوں نے دیا میرے خیال میں وہ پورا کانٹیکسٹ کافی بہتر ہے سمجھنے کے لیے. اور اسامہ بن لادن کا واقعہ اور اس سے پہلے جو ڈرون اٹیکس ہو رہے تھے پاکستان کی زمین سے، پاکستان کی ہی عوام پہ، جو قبائلی علاقے کے لوگوں پہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہو رہی تھیں، اور غالباً اس وقت دور تھا زرداری صاحب کا اور ان کی پوری بیچ میں کنسنٹ شامل ہوتا تھا کہ ٹھیک ہے ماریں آپ ہماری زمین کو استعمال کریں. اور جب اسامہ بن لادن والا واقعہ ہوا وہ وزیر اعظم یہ بات بتا رہے تھے کہ دونوں بہت ہی ناخوشگوار اور ہمیں شرمندہ کرنے والے واقعات تھے کہ ہماری جو ہے سوورینٹی کو بریچ کیا گیا، جتنی یہ بات کر رہی ہیں. اور اس وقت کے وزیر اعظم نے مبارکباد پیش کی امریکہ، کیونکہ زبردست کام کیا، آپ آدھی رات کو آئے ہیں، اپنے ہیلی کاپٹرز لائے ہیں اور آ کے ہماری سرزمین پہ بندہ مار کے چلے گئے ہیں. تو مطلب ہماری کوئی ویلیو تھی نہیں.
یہ بیسکلی ساری بات تھی. اب اس میں اسامہ بن لادن مارا گیا, قتل ہوا, شہید ہوا, that is immaterial basically. No, it actually is not immaterial because that talks about good and bad Taliban. This takes us back to the old debate of good and bad Taliban. No, please let me finish. International media پوچھ رہا ہے آپ سے. جی بولیے. جی مجھے پتا ہے, لیکن آپ مجھے اگر بات کمپلیٹ کرنے دیں تو پھر آپ اپنی ججمنٹ بھی دے دیں کہ کیا ہے. میں پہلے مجھے لیٹ می فنش مائی آرگیومنٹ. بات ساری یہ ہے کہ اس وقت جو پالیسی مشرف نے شروع کی تھی مرسنری ہونے کی اور دوسروں کی جنگ میں گھسنے کی اور اپنے لوگ مروانے کی, اس کو کنٹینیو کیا تھا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے, بلکہ اس کو بڑا زور و شور سے انڈورس کیا تھا اور نون لیگ نے بھی اس کو انڈورس کیا تھا. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے اس طرح کا کوئی کام نہیں کیا اور انہوں نے کیٹیگوریکلی کل وزیر اعظم نے یہ بیان دیا اور بتایا کہ ہم اس وقت سوائے پیس پروسیس کے کسی کے ساتھ کسی کی بھی وار اور ٹیرر میں یا کسی کی بھی اور جنگ میں شامل نہیں ہے. اور الحمدللہ 2 سالوں میں ایک دفعہ بھی ہمیں امریکہ کی طرف سے نہ کوئی ڈرون اٹیک ہوئے, نہ ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے ہماری کوئی ایکسپلینیشن آئی ہے, نہ انہوں نے یہاں آ کے کسی کو کہا ہے ڈو مور اور نہ کان پکڑوائے ہیں, اور ایک ہماری ریسپیکٹ جو ہے وہ واپس ہوئی ہے. اس کانٹیکس میں آپ دیکھ لیں کہ گڈ طالبان ہے یا بیڈ طالبان ہے, طالبان کا ڈائیلاگ کا پروسیس انیشیٹ ہوا ہے افغانستان کا اور امریکہ کا, جس میں پاکستان اپنا رول پلے کر رہا ہے. اور یہ وہی افغانستان ہے, ایک منٹ, نو پلیز لیٹ می فنش, یہ وہی افغانستان ہے جو ان کے دور میں انڈیا کے قبضے میں تھا آلموسٹ. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آگیا. میں ذرا اور اس میں آپ کی پالیسی یہ تھی کہ وہاں سے کلبھوشن یادو پکڑا جاتا ہے. جی کمل صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا ہے, پلیز اب ذرا باقیوں کو بھی نہیں, بس اب اجازت دیجیے نا, بہت ہو گیا. ہاں چلیں جی ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. مجھے اب یہ ذرا بتا دیجیے اس وقت, اور پاکستان کے وزیر اعظم اس وقت کے نواز شریف ایکنالج کر لیتے ہیں کہ پاکستان کی جب ممبئی اٹیک ویسے جب ممبئی اٹیک ہوا تھا تو نواز شریف صاحب پرائم منسٹر نہیں تھے. آئی ایم ناٹ کنڈوننگ ہز اسٹیٹمنٹ, بٹ وہ پرائم منسٹر اس وقت نہیں تھے. یہ ذرا دیکھ لیجئے گا. اچھا مجھے کھیلدہ صاحب یہ بتائیے کہ آپ چلیں جی آپ کا پرائم منسٹر نہیں تھے. اگین I said he was not the prime minister. I'm not condoning his statement. That's all I'm saying. میں کھیلدہ صاحب مجھے ذرا یہ بتائیے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں منسٹر کا بیان انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے ایز ایویڈنس دیا ہے. جی ٹھیک ہے کمل صاحبہ, مجھے یہ بتائیے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی irrelevant ہے, نہ اس سے گڈ طالبان بیڈ طالبان کی ڈیبیٹ جو ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے, کچھ نہیں ہے. پھر عالمی میڈیا ایسے ہی جو ہے وہ شور مچا رہا ہے اور اس پہ ہمیں کوئی کان دھرنے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی بڑی بات نہیں ہے. ایک طرف ہم FATF کی گرے لسٹ میں ہیں, ہم پہ ویسے ہی جو ہے وہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, ہمارے پرائم منسٹر کا یہ کہنا اور پھر اس پہ کوئی ضروری نہیں ہے کلیریفیکیشن. ڈاکٹر ماریہ, میں نے اپنی اسپیچ جو بجٹ کی تھی میں نے شروع اس شہر سے کی تھی. مجھے ابھی بھی یہی شعر میرے 2 دن سے ذہن میں سوار ہے. برباد گلستان کرنے کو ایک ہی الو کافی تھا, ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انجام گلستان کیا ہوگا. تو بات یہ ہے کہ ایک اسامہ بن لادن ایک انٹرنیشنل ڈکلیئر دہشت گرد ہے. کل کمل شہزور صاحبہ تم آپ خود کہہ چکی تھی کہ یہ سلپ آف ٹنگ ہے, آج آپ کہہ رہی ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میری بات سنیں, وزیر اعظم ایسے غیر ذمہ وارانہ بات کیسے کرتا ہے؟ ایک ملک کا وزیر ہے اور آپ اس موقع پہ کر رہی ہے. اس جنگ میں پاکستان کی فورسز, پاکستان کے سویلین کی ہزاروں جانیں اور آرمی پبلک اسکول میں ہمارے معصوم بچے, یہ جو پاکستان میں دہشت گردی ہوئی تھی, جو پاکستان کا پورا بیانیہ ہے دہشت گردی کے خلاف جو قربانیاں ہیں, اس پہ آپ نے پانی پھیرا ہے. دیکھیں یہ آپ کبھی ایران میں آپ کے وزیر اعظم جاتے ہیں غیر ذمہ وارانہ بات کرتے ہیں. آپ سنیں کمل شہزور صاحبہ سنیں, آپ نے کافی ڈکٹیٹ کر دیا ہے ماریہ کو, مجھے نہ کریں. آپ اپنی باری پہ بات کر چکی ہیں, مجھے سنیں اور حوصلہ رکھیں. میں یہ چاہتا ہوں اگر آپ کی ان بیانات سے اس ملک کی خارجہ پالیسی آج کہاں پہ آ کے کھڑی ہے. آپ کے جو امریکن کے لیے جو کل بڑی وہ ٹرمپ کے لیے کہہ رہا تھا مجھے بڑی عزت دیے, وہ آپ کے تعلقات آج کہاں کھڑے گا. آپ انڈیا جو دشمن ہے ہمارا, اس کو پروپیگنڈا کے لیے وزیر اعظم نے ایک ایسا موقع دیا ہے جو سارا دن ہمارے اور اس کاز سے کشمیر, اس کاز پہ جو ہمارے معصوم لوگ ہیں جو اس کو کتنا نقصان ہوا ہے. تو آپ سوچو تو صحیح, اور آپ آ کے ادھر آپ کو چاہیے آپ اعتراف کریں, ہاں غلطی ہوئی ہے ہم سے. وزیر اعظم کو خود یہ ٹویٹ کرنی چاہیے. کون ہوتا ہے یہ
کون ہے یہ اپنا آپ کا جو ترجمان نان الیکٹڈ پرسن آ کے ٹویٹ کر کے اتنی بڑی خبر کی آپ تردید کر رہی ہیں؟ پرائم منسٹر کو کرنی چاہیے. آپ MNA آپ ادھر معافی مانگ سکتی ہے, بات کو واپس لے سکتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک غیر ذمہ دارانہ بات کریں اور آپ ملک کا مذاق اڑایا جائے, ہماری ساری قربانیوں کا مذاق اڑایا جائے. یہ کیا طریقہ ہے؟ اس ملک کو آپ کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ فلور آف دا ہاؤس پہ بات ہوتی ہے, اس کا ایک اپنا جو ہے اس کی اپنی سنجیدگی ہوتی ہے, اس کی اپنی وہ بھی پاکستان کی وہ ایک پالیسی سٹیٹمنٹ ہوتی ہے جو آپ دیتے ہیں. امیڈیٹلی اگر ریٹریکٹ کر لیا جاتا تو اتنے سوالات نہیں اٹھتے. ماریا, میں بڑا پریشان ہوں. میں رات کل سے سوچ رہا ہوں اس بڑے عہدے پہ ایسا شخص کیسے براجمان ہے. میں ذرا یہ تھریٹ ہے پاکستان کے لیے. اس کی آپ نے جو بات کی, یہی بات روبینہ صاحبہ کی پارٹی نے بھی کی ہے. روبینہ صاحبہ, مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کہا ہے کہ جی یہ ایک سیکیورٹی رسک ہے, ان کو ریزائن کر دینا چاہیے پرائم منسٹر صاحب کے بارے میں. لیکن کمل جوزف صاحبہ کو آپ سن چکی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے, اٹس ناٹ اے ہیوج ڈیل. اور یہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ عالمی میڈیا کو ساری چیزیں دی ہیں, اس میں تو کوئی اتنی بڑی بات ہی نہیں ہے. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے ماریا کہ مجھے بہت افسوس ہوا اور بہت دکھ ہوا کہ دیکھیں یہ اس قسم کے ریسپانسبل باتیں یہ کیا کہہ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ اور نون کی گورنمنٹ کے زمانے میں ان کو ڈرون اٹیکس کی اجازت دی گئی. ان کو کہا گیا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جس وقت پیپلز پارٹی کو حکومت ملی اور ڈھو مور جو ان کے رہے ہیں بڑے خیر خواہ, وہ ڈھو مور والے جو تھے جن کا نام میں اب لینا نہیں چاہتی, ابھی وہ لندن میں کہ دبئی میں ہے, تو انہوں نے جو بھی کیا پالیسیز تھیں یا جو بھی نہیں تھیں, لیکن جیسے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی اس وقت تو ہم تو لاشیں اٹھاتے تھکتے تھے سارا دن. اگر آپ کو یاد ہو کہ ڈیلی کی بیسس پہ کتنے دھماکے ہوتے تھے, کتنے جانے ہماری فوجی جوان کتنے شہید ہوتے تھے, ہمارے جو سویلینز ہیں, ہمارے پولیس والے کتنے, ان کو یہ گپ لگتی ہے سب کچھ کہ وہ پیپلز پارٹی کرا رہی تھی اور وہ نون لیگ کرا رہی تھی. کوئی کم از کم کئی تو رک جائے, ان کو کہیں مہربانی کر کے اپنے لیڈر کی خوشامد میں اتنے آگے نہ چلے جائیں کہ جو ہے نا جو کامن سینس والی باتیں ہیں وہ بھی ان کے جو ہے ان کو بھول جاتی ہیں. تو یہ ساری باتیں جو یہ کر رہی ہیں, میری تو سمجھ سی بات ہے کہ کہنا کیا چاہ رہی ہیں. اور انٹرنیشنل میڈیا کیا فلور آف دا ہاؤس میں پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ وہ شہید تھا, یہ بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ وہ شہید تھا, یا پھر نون لیگ کے کسی بندے نے کہا کہ وہ شہید تھا. کہاں ان کے لیڈر نے ہے اور اس کو اٹھایا پیپلز پارٹی نے. یہ عجیب تھا کہ ہر بات کو انہوں نے ایک مذاق بنایا ہوا ہے اور باتوں کو کبھی ادھر اور کبھی ادھر. ملک کا انہوں نے بیڑا گرک کر دیا ہے. ان کو تو ملک بالکل ٹھیک حالت میں ملا جس طرح ہمیں ملا. اللہ وہ ملک پھر پاکستان میں وہ حالات نہ لے کر آئے, اور اس کا بھی یہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں کہ وہ ہم نے کیا تھا. تو بہت افسوس ہوا مجھے. میں تو کم از کم اس طرح کی باتیں برداشت سے باہر رہے. اچھا کمل جوزف صاحبہ, آپ نہیں سمجھتی اس کا, جب اگین وہی بات ہے پرسیپشن ایشوز, ہماری پرسیپشن جو ہے آپ جو مرضی اس کو جو ہے وہ کہہ دیں کہ اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن ان آل آنیسٹی آپ کا نہیں خیال کہ اس کا کوئی بھی پرسیپشن پہ جس ملک پہ یہ الزام لگتا رہا ہے کہ یہ دہشت گرد ہے, یہ دہشت گردوں کو پناہ دیتے ہیں. ابھی بھی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں باقاعدہ جو ہے یہ کہا جا رہا ہے کچھ ایسی تنظیمیں ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو ریاستی پشت پناہی حاصل ہے. اس میں اس طرح کا بیان آنا, فیٹف کی گرے لسٹ میں آپ بیٹھے ہیں, کوئی ایفیکٹ نہیں ہوگا. دیکھیں ماریا, باتوں کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ جو ہے وہ دونوں کولیگز نے کیا, اور میں آپ سے گزارش کروں گی کہ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں, اس کو ڈائیگریس نہ کریں. میں نے کل کی جو سپیچ کا کانٹیکسٹ پورا بیان کیا کہ اس وقت وہ کیا بات کر رہے تھے, اور اسی لیے ہم دہشت گردی کا شکار ہوئے کہ ہم نے ایک غلط ڈیسیژن کیا, ہم نے ایک پرائی جنگ میں جا کے کود پڑے. اور زرداری صاحب کی آن ریکارڈ باتیں موجود ہیں, ڈرون اٹیکس کے لیے انہوں نے اجازت دی کہ اچھا ٹھیک ہے جی کرتے رہے. اور بے نظیر صاحبہ کا میرے پاس انٹرویو موجود ہے جس میں وہ بتا رہی ہیں دو صحافیوں کو کہ 89 میں ایک جنرل صاحب اس کو بلاتے ہیں اور نواز شریف جا کے $10 ملین اس سے لیتے ہیں کہ بے نظیر کی حکومت یہاں سے گروائی جائے, اور 93 میں دوبارہ اسی اسامہ بن لادن سے ملاقاتیں کریں. تو یہ کھیلداز صاحب کو تھوڑی اپنی ہسٹری پڑھ لینی چاہیے, نواز شریف صاحب کی ہسٹری پڑھیں. آپ نواز شریف کی فوبیا سے نکلیں, آپ اپنا جواب دیں. آپ کیوں کمل صاحب کو نواز شریف فوبیا کیوں ہو گیا ہے؟ اس کا کسی کو کیا فوبیا ہوگا, تو اپنے فوبیا سے باہر نہیں آتا. تو نہ یہ تو آپ صبح شام آپ یہی تو نواز شریف تو آپ کو یاد ہے ٹیررسٹ ہونے یا اس کو ویلیڈیٹ کوئی نہیں کر رہا.
پاکستان میں ٹیررزم کو کوئی ویلیڈیٹ نہیں کرا. عمران خان واحد آدمی ہے جو ڈرون اٹیکس کے خلاف بولتا تھا کہ خدا کے واسطے لوگ مت مارو, اس سے ٹیررزم زیادہ بڑھتی ہے. میں نے آپ کو صرف سمپل بتانے کی کوشش کی کہ کل انہوں نے کیا بات کی, ہم کسی کی بھی جنگ میں حصے دار نہیں ہیں, ہم صرف پیس کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاکستان صرف ان لوگوں کے ساتھ پروسیس میں شامل ہوگا جو پیس ٹاکس کر رہے ہوں گے. ہم کسی کی جنگ نہیں لڑ رہے, ہم تو پیس چاہتے ہیں. اور پیس ٹیررزم کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے, مجھے آپ خود بتائیے. تو بات ساری یہ کہ پاکستان کی فورسز نے قربانی دی, ایک غلطی کا خمیازہ بھگتا, بہت عرصے تک بھگتا. اور انٹرنیشنل میڈیا کے تو کیا ہی کہنے, اگر یہی لوگ لڑے تھے روس میں جا کے تو شہید ہوا کرتے تھے, جب امریکہ کے خلاف لڑے تھے تو دہشت گرد ہوتے تھے. ہمیں اپنی پالیسی کو کلیئر رکھنا ہے, ہمیں خود کلیئر ایڈٹ رہنا ہے. ہماری اپنی عوام کا انٹرسٹ کس میں, ہمارے اپنے ملک کا انٹرسٹ کس میں, پہلے ہم نے وہ واچ کرنا ہے, اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ باقی کسی نے کیا کہنا ہے. اور آبویسلی وہ ٹیررزم کے پرو ہو ہی نہیں سکتا, وہ کسی اور کی جنگ میں پارٹیسپیٹ کرنے سے نہیں ہو سکتا ہے. وہ پیس میں ہو سکتا ہے اور وہ اپنے ملک کے لوگوں کی ترقی میں ہو سکتا ہے. تو جس نے بھی جو پالیسی کا غلط حصہ تھا اس کو کنڈیم کرنا چاہیے اور بولنا چاہیے. میں نے صرف اتنی بات کی کہ وہ بندہ اب ہسٹری ہو چکا ہوا ہے, لیکن وہ ایونٹ دنیا میں لکھا گیا, رجسٹر ہوا کہ ہماری سوورینٹی بریچ کی گئی اور اس وقت ایک سپر پاور کے لوگ آئے اور آ کے ایک آپریشن کر کے گئے. وزیر اعظم عمران خان جب نہیں تھے وزیر اعظم, اسی واقعے پہ ان کا آن ریکارڈ ہے, 1 منٹ دیجیے گا, کہ اس کا ٹرائل کرنا چاہیے تھا جس طرح صدام حسین کا آپ نے ٹرائل کیا تھا, اور اس کے بعد آپ دیکھتے اس کو جو سزا ملتی تھی وہ ملنی چاہیے تھی, بجائے اس کے کہ آپ نے اس کو اس طریقے سے آ کے مارا ہے اور اس کو کچھ لوگوں کے ہیرو بنا. آواز میرا خیال ہے کامل جوزف صاحبہ کی جو ہے وہ مجھے نہیں آ رہی ہے. پروڈیوسر چلیں میں اگین بات وہی کروں گی, شاید کامل صاحبہ کو میں بات سمجھا نہیں پا رہی ہے, وہ سمجھنا نہیں چاہ رہی. مسئلہ یہ ہے کہ جب حکیم اللہ محسود کی ہلاکت ہوئی تب بھی اسی طرح کے جو ہیں وہ چیزیں, ایک کنفیوزڈ نیریٹو جو ہے خان صاحب کی طرف سے آیا. پھر انٹرویوز ان کے موجود ہیں, کہہ رہے ہیں اس طرف نہ ہی جائیں, جب ان سے پوچھا گیا اس بارے میں سوال کیے گئے تو میرا خیال ہے چلیں چھوڑ دیں اس کو. لیکن اگین اگر میں آپ کی بات مان بھی لوں, آپ بات کر رہی ہیں کہ جی ان کا یہ ویژن نہیں ہے, اگر ایک شور مچ رہا ہے اور ہمارا ایک پرسیپشن عالمی میڈیا میں جو ہے وہ بنا ہوا ہے, تو اگر خان صاحب یہ ایک ٹویٹ کر دیتے بیکاز ہی از ویری ایکٹیو آن ٹویٹر تو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. اگین روبین صاحبہ آپ کیا سمجھتی ہیں جو ہماری گرے لسٹ کا معاملہ ہے اس میں کیا کوئی افیکٹ آئے گا اس کا؟ آلریڈی ہمیں جو ہے وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے وہ اپنے پھونک پھونک کے قدم رکھنے پڑتے ہیں کہ کوئی اس طرح کی چیز نہ ہو جائے. آپ سمجھتی ہیں کہ اس پہ کوئی افیکٹ آ سکتا ہے؟ بالکل آ سکتا ہے ماریا. یہ ایک بہت ارسپانسبل اسٹیٹمنٹ تھی, اور اسٹیٹمنٹ بھی کسی عام آدمی کی نہیں تھی, ہمارے ملک کے چیف ایگزیکٹو کی تھی. تو اس کے بڑے خراب ریپرکشنز بھی ہو سکتے ہیں. اور آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ اس کو اسی وقت بندہ اگر سلپ آف دا ٹنگ بھی تھی, چلے مان لیتے ہیں بندے سے غلطی ہو جاتی ہے, تو اسی وقت بندہ اس کو تصدیق کر لیتا ہے کہ میرے غلط نکل گیا, یا کچھ دیر بعد اس کو ریئلائزیشن ہو جاتی ہے, وہ تب تصدیق کر لیتا ہے. لیکن ابھی تک انہوں نے اس کی کوئی تصدیق نہیں کی, اور جو اپنے جو یہ نمونے رکھے ہوئے ہیں انہی کے تھرو بات کر دی. اس طرح نہیں ہوتا. مطلب چیف ایگزیکٹو اگر بات کرتا ہے تو اس بات کا ڈینائل بھی وہ خود ہی کرتا ہے. یہ جو ہے میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گی کہ ان کو بہت بڑی بات نہیں لگتی ہوگی جو انہوں نے کی ہے, لیکن ان ماؤں کے دلوں سے پوچھیں جو کہ اے پی ایس کے اٹیک کے بعد آج تک جو ہے وہ پھر رہی ہیں انصاف کے لیے, ان سے پوچھیں کہ بڑی بات ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے قیدر صاحب, میرے خیال آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں اس پہ. میں ماریا فیٹف پہ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں. جی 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 میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں, دہشت گرد کی کوئی سرحد نہیں ہوتی ہے, دہشت گرد کی کوئی سرحد نہیں ہوتی ہے. دہشت گردی کہیں پہ بھی ہو, جو بھی امن پسند انسان ہے یا حکومت ہے وہ اس کی مخالفت کرے گی. یہ آپ لوگ سوات آپریشن, ضرب عضب آپریشن, رد الفساد آپریشن میں جو ہمارے جوانوں کی فورسز کی قربانیاں ہیں, دہشت گردی کے خلاف لڑے ہیں, وہ کیوں وہ جنگ کس کی تھی؟ وہ پاکستان کی جنگ تھی, پاکستان کے معصوم لوگوں کی جنگ تھی, 22 کروڑ عوام کی جنگ تھی. یہ دہشت گردی کی پوری دنیا کی جنگ ہے. آپ اس میں ایک نیا پینڈورا باکس, اس وقت جب پاکستان ویسے ہی کرائسس میں, مختلف معیشت کے بحران ہو, کرونا کا جو فیلیور جو ہمارا وہ بحران ہو, اور ہماری سرحدوں پہ جو ہمارے آج بھی ہمارے پہ حملے ہوتے ہیں, اور جو کشمیر آج آپ نے دے دیا انڈیا کو, اس موقع پہ آپ ایسی بات کرتے ہیں. اور فلور پہ جو وزیر اعظم بات کرتے ہیں, جو مودی کے لیے اس نے بات کی الیکشن سے کل خود کہا ہے ماریا, کل خود کہا ہے
کہ मोदी हमने सोचा कि चलो इलेक्शन में जीत जाए, इलेक्शन के लिए वो ये पुलवामा वाक़ा किया है, ये ठीक हो जाएगा, इलेक्शन में बाद हम मसला हल कर लेंगे। फिर कहता है कि ये गुजरात में 3 दिन बिल्कुल मुसलमानों का कातिल है, गुजरात में उसने दहशतगर्दी की, तो ये पहले इलेक्शन से पहले सोच लेते कि मोदी ना जीते। एक दहशतगर्द को आप दुआएं दे रहे थे, एक दहशतगर्द की आप सपोर्ट कर रहे थे, फिर आप वापस लेते हैं बातें। इस तरह वज़ीर आज़म बातें नहीं करते जिस तरह ये आपका वज़ीर आज़म कर रहा है। इस तरह कमल शहज़ाद नहीं होता है। शुक्रिया कमल साहब, आपका बहुत शुक्रिया, और रुबीना साहब आपका बहुत शुक्रिया। आई हैव टू क्लोज द प्रोग्राम। लेकिन ये जो 2 स्टेटमेंट्स हैं हुकूमत का, इस पर कोई भी रद्द अमल हो, लेकिन जो मानने वाली बात है वो ये है कि इससे पाकिस्तान की बहुत जागनसाई हुई है, पाकिस्तान का इमेज बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है, और स्पेशली जो ये एयरलाइंस वाला इशू है, ये तो आने वाले आपको नज़र आना शुरू हो गया कि इसके क्या असरात जो हैं हमारे सामने आ रहे हैं। कुवैत में हमारे पायलट्स ग्राउंड हो गए हैं, वियतनाम में जो है वो ग्राउंड हो गए, और अभी इसके और असरात आएंगे। साथ ही साथ जो ये बात की जा रही है कि स्लिप ऑफ द टंग थी, तो प्राइम मिनिस्टर साहब को फिर आके इसकी कम से कम करेक्शन कर देनी चाहिए, क्योंकि फ्लोर ऑफ द हाउस पे जो बात होती है दैट्स कंसिडर्ड अ पॉलिसी स्टेटमेंट। तो वी होप कि इसकी कोई असरात ना आए जिस तरह कमल साहिबा कह रही हैं, लेट्स होप, बट लगता नहीं है। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।